अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमारा उर्दू का तीसरा लेक्चर है और जो है हमने जो अपना सबक शुरू किया हुआ था आज हम उसकी पढ़ाई मुकम्मल करेंगे। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को। तो कल हमने जहाँ तक ये सबक पढ़ा था आज हम उससे आगे अपनी पढ़ाई शुरू करेंगे। तो आ जाइए सफ़ा नंबर 13 पर। स्क्रीन पे आपके सामने सफ़ा नंबर 13 है। तो अपनी पढ़ाई शुरू करते हैं। हमें अपने इर्द गिर्द गली महल्ले में ज़रूरतमंद नज़र आते हैं। ज़रूरतमंद यानी जिनको किसी भी किस्म की ज़रूरत होती है, जो गरीब लोग होते हैं, उनकी खातिर ख्वाह मदद करनी चाहिए। खातिर ख्वाह से मुराद क्या है? जिस हद तक हो सके। गरीबों, मस्कीनों और अपाहजों किसे कहते हैं? जो माजूर होते हैं, हाथों से, टांगों से, पाँव से या आँखों से, या किसी भी लिहाज से माजूर अफराद को अपाहज कहा जाता है। उनको खाना खिलाकर उनकी मदद की जा सकती है। गरीब ख़ानदानों की माली मदद करके उनकी ज़रूरत पूरी की जा सकती है। यानी कि जो गरीब ख़ानदान होते हैं उनके जो है वो माली वसाइल कम होते हैं, उनके पास जो है वो उनकी आमदनी का ज़रिया इतना अच्छा नहीं होता, तो अगर हम उनकी कोई माली मदद कर देते हैं, कुछ पैसे उनको किसी भी तरीके से दे देते हैं, तो इससे भी उनकी ज़रूरत पूरी की जा सकती है। हमारे माशरे में बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो गुर्बत की वजह से स्कूल नहीं जा सकते। यानी कि ऐसे बच्चे जिनके माँ बाप बहुत गरीब हैं तो वो उनको स्कूल नहीं भेज पाते। हम उन्हें तालीम दिलवाकर माशरे के कारआमद शहरी बना सकते हैं। तालीम दिलवाकर कारआमद से क्या मुराद है? यानी कि जो किसी काम का हो, तो हम अगर उन्हें तालीम दिलाएंगे तो ज़ाहिर है कि वो माशरे में जो है वो पढ़ लिख कर अपना किरदार अदा करेंगे। ये ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास माल व दौलत हो तो हम दूसरों की मदद करने के काबिल होंगे। हम छोटी छोटी बातों का ख्याल रखकर अपने मुआशरे को जन्नत का नमूना बना सकते हैं। जन्नत का नमूने का मतलब क्या होता है? जन्नत की तरह, यानी कि बहुत अच्छा, जहाँ पर जो है परेशानियाँ ना हो, ऐसा हम उसको बना सकते हैं। हमें जब एक जमात से दूसरी जमात में तरक्की मिलती है, यानी कि जब हम इम्तिहान पास करते हैं और अगली जमात में चले जाते हैं, तो फिर हम अपनी पिछली जमात की किताबों को या तो अपने स्टोर में फेंक देते हैं या रद्दी वाले के हाथ बेच देते हैं। यानी कि जो पुराने कागज़ वगैरह लेने के लिए आता है ना, उसे हम रद्दी वाला कहते हैं, उसके हाथ बेच देते हैं। अगर हम इन किताबों को ना बेचें तो ये किताबें उन बच्चों को दी जा सकती हैं जो माली मुश्किलात की वजह से ये किताबें नहीं ख़रीद सकते। यानी कि जिनके पास पैसे नहीं होते, वो किताबें ख़रीदने के लिए उनके पास पैसे नहीं होते, वो परेशान होते हैं क्योंकि उनका ज़रिया है जो आमदन है वो इतना ज़्यादा नहीं होता। अगर हम ये किताबें जो है वो रद्दी वालों को ना दें, क्योंकि रद्दी वाले तो बहुत थोड़े से पैसे देंगे, हम उनको ना दें या अपने स्टोर में भी ना रखें, बल्कि उन बच्चों को दे दें। इसी तरह हमारे मोहल्ले या हमसाए में कोई बीमार है और वो हस्पताल नहीं जा सकता, तो हम हस्पताल जाने में उसकी मदद कर सकते हैं। यानी कि किसी भी तरीके से अगर वो बीमार है, ज़ाहिर है वो अकेला है, वो जा नहीं सकता, या किसी के घर में कोई उसको लेके जाने वाला नहीं है, या उसके पास कोई ऐसी चीज़ नहीं है, कोई गाड़ी वगैरह नहीं है, तो हम अपने हिसाब से उसकी मदद कर सकते हैं। अपनी गाड़ी पे या टैक्सी पे या रिक्शे पर किसी भी तरीके से उसको अगर हम लेकर अस्पताल जाते हैं तो हम उसकी मदद कर सकते हैं। किसी बुज़ुर्ग या नाबीना कहते हैं जिनकी आंखें नहीं होती, जिनको नज़र नहीं आता, जिनकी बिनाई नहीं होती, किसी बुज़ुर्ग या नाबीना को, किसी बूढ़े इंसान को या किसी नाबीना को जो है सड़क पार करने में मदद दे सकते हैं। हुसूल तालीम में किसी तालिब इल्म की मदद की जा सकती है। अब यहाँ पे इससे क्या मुराद है हुसूल तालीम में? यानी अगर कोई जब जो है मुख्तलिफ़ हमारे जो तालिब इल्म साथी होते हैं, दौरान तालीम अगर हमें महसूस होता है कि हमारे किसी स्टूडेंट को, हमारे किसी जो हमारी क्लास फ़ेलो हैं, उनको कोई प्रॉब्लम है, कोई परेशानी है, कोई सवाल समझ नहीं आ रहा, तो हम उनकी उसमें मदद कर सकते हैं, उनको सवाल समझा सकते हैं, या उनको याद करने में मसला पेश आ रहा है तो हम उसको याद करवा सकते हैं। कोई चीज़ उसको समझ नहीं आई, वो किसी वजह से मिस कर दी गई, तो हम उसकी उस सिलसिले में मदद कर सकते हैं। इसे कहते हैं कि हुसूल तालीम में तालिब इल्म की मदद करना। किसी हादसे के दौरान ज़ख्मियों की इब्तदाई तिब्बी इमदाद के ज़रिए उनकी जान बचाई जा सकती है। यानी अगर कोई ज़ख्मी हो गया है तो हम फटाफट उसको जो है, किसी का खून निकल रहा है तो उस पर कोई कपड़ा बांध दिया जाए, उसका खून रोक लिया जाए, और मतलब जो हम कोशिश कर सकते हैं करके उनकी जान बचा लें। अगर हमारे पास माल व दौलत हो तो इससे भी दूसरों की मदद करना लाजिम है। अब देखें, पहले तरीका वो बताया कि बग़ैर पैसों के,
جسٹ ہم نے تھوڑی سی محنت کرنی ہے، تھوڑی سی کوشش کرنی ہے. اور اس کے بعد یہ بتایا کہ اگر ہمارے پاس پیسے ہوں تو تب تو ہمیں تب بھی دوسروں کی مدد کرنا بہت لازم ہے کہ ہم اپنے پیسے سے کسی دوسرے کی مدد کریں. قرآن کریم میں نیک لوگوں کی یہ صفت بھی بیان کی گئی ہے. صفت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ خوبی. یعنی کہ جو لوگ نیک ہیں قرآن کریم میں ان کی یہ خوبی بتائی گئی ہے کہ وہ اپنے مال میں سے ضرورت مندوں اور مصیبت زدوں پر خرچ کرتے ہیں. یعنی کہ اپنے مال میں سے جو ہم خود کماتے ہیں اس میں سے ہم جو کوئی ضرورت مند ہو، کوئی مصیبت کا مارا ہو، یعنی کوئی پریشان ہو تو ہم اس پر خرچ کریں. تو یہ نیک لوگوں کی خوبی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جو شخص اپنے بھائی کی حاجت پوری کرے گا. حاجت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ خواہش پوری کرے گا، اس کی جو ضرورت ہے اس کو پورا کرے گا، خدا اس کی ضرورت کو پورا کرے گا. یعنی کہ اگر ہم اپنے کسی بھائی کی ضرورت کو پورا کرتے ہیں، اپنے پیسے سے اس پہ خرچ کر دیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں ہماری مدد کرے گا، ہماری ضرورت پیدا کرے گا، ہماری ضرورت کو پورا کر دے گا، اور وہ ہمارا جو مال ہے وہ 10 گنا کر کے ہمیں واپس کرے گا. دنیا میں ہر انسان کسی نہ کسی طریقے سے دوسرے انسان کی مدد کر سکتا ہے. یہ در حقیقت اپنی ہی مدد ہوتی ہے. یعنی کہ ہم جب کسی دوسرے کی مدد کرتے ہیں تو اصل میں ہم اپنی مدد کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ہر انسان پر اچھا برا وقت آتا رہتا ہے. اگر ایک انسان آڑے وقت میں مشکل وقت میں دوسروں کی مدد کرتا ہے تو پھر جب اس پر کوئی مشکل وقت آتا ہے تو دوسرے بھی اس وقت اس کی مدد کرتے ہیں. یعنی کہ اگر ہم نے آج مشکل وقت میں کسی کی مدد کی تو کل ہم پہ کوئی پریشانی آ گئی تو دوسرے ہماری مدد بھی کریں گے، کہ یہ تو سب کی مدد کرنے والا ہے. ہم ایک دوسرے کا خیال رکھیں گے تو دوسرے بھی مشکل گھڑی میں ہماری مدد کریں گے. مشکل گھڑی میں یعنی مشکل وقت میں، پریشانی کے وقت میں. اس سے باہمی بھائی چارے کو فروغ ملے گا. باہمی بھائی چارے سے مراد کیا ہے؟ آپس میں جو ہماری محبت ہوتی ہے، آپس میں جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت ہوتا ہے، اسے فروغ ملے گا، یعنی وہ بڑھے گا اور معاشرہ بھی ترقی کرے گا. دین اسلام بھی ہمیں یہی درس دیتا ہے. یعنی کہ اسلام نے بھی ہمیں یہی سمجھایا ہے کہ لوگوں میں سب سے اچھا وہ ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے. اب دیکھیں کہ آپ خود بھی دیکھیں گے کہ جو انسان دوسروں کے لیے اچھا سوچتا ہے اس کو سب لوگ بہت پسند کرتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم ہر ضرورت مند کی مدد رنگ، نسل، زبان، مذہب اور علاقے کی تفریق سے مراد کیا ہے؟ فرق کے بغیر صرف اور صرف اللہ کی خوشنودی کے لیے کریں. یعنی ہم یہ سوچ کے کسی کی مدد نہ کریں کہ یہ ہماری نسل کا ہے، ہماری زبان اس کے ساتھ ملتی ہے اور یہ اس طرح کا ہے، بلکہ صرف اس لیے کہ ہم یہ سمجھیں کہ ہم اللہ کو خوش کرنے کے لیے کسی بھی انسان کی مدد کر رہے ہیں. جیسے کہ شاعر نے کہا، خدا کے بندے تو ہیں ہزاروں، بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے، میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا. یعنی کہ ایسے تو ہم دیکھیں تو ہر طرف لوگ ہیں، ہزاروں کروڑوں کی تعداد میں لوگ ہیں، بنوں میں پھرتے ہیں یعنی کہ صحراؤں میں پھرتے ہیں مارے مارے کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ، ہر جگہ. یعنی انسان تو جو اللہ کے بندے ہیں وہ تو ہر جگہ پر ہیں بظاہر، لیکن میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا. یعنی میں صرف اس کو جو ہے اس سے پیار کروں گا، اس کو میں اچھا سمجھوں گا کہ جو خدا کے بندوں سے پیار کرتا ہے. ٹھیک ہے، آج ہمارا یہ سبق جو ہے وہ ختم ہو گیا. اس سبق کی پڑھائی مکمل ہو گئی. پہلے کی طرح آج بھی جو ہم نے پڑھا اس کی مشکل الفاظ کے معنی آپ اچھے طریقے سے یاد کریں گے، محاورات جو استعمال ہوئے ان کو دیکھیں گے، الفاظ کے چناؤ کو دیکھیں گے، اور کل انشاءاللہ ہم اس سبق کے سوالات کے جوابات کریں گے کتاب میں سے ڈھونڈیں. اس کے علاوہ نوٹس میں بھی سارے سوالات کے جوابات دیے ہوئے ہیں، ہم ان کو اچھی طریقے سے کل پڑھیں گے اور پھر یاد کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.